तिल का अमानियुहुम, ये इनकी आरजुएँ, ख्वाहिशें हैं, तमन्नाएँ हैं, इसकी कोई हकीकत नहीं है। अगर ये सच्चे। अस्सलामु अलैकुम। इस्लामिक वीडियोज़ हासिल करने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और फेसबुक पेज लाइक करें। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बअदु, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वक़ालू लन यदखुलल जन्नत इल्ला मन कान हुदन औ नसारा, और उन्होंने कहा यानी यहूद और नसारा ने, हरगिज़ जन्नत में दाखिल नहीं होंगे मगर जो लोग यहूदी हुए या ईसाई हुए। तिल का अमानियुहुम, ये उनकी आरजुएँ थीं। कुल हातो बुरहानकुम, ए पैगम्बर आप कह दीजिए ले आओ कोई दलील, इन कुंतुम सादिकीन, अगर तुम सच्चे हो। इसके अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने यहूद और नसारा के एक गुरूर का तज़किरा फरमाया है कि उनको इस कदर गुरूर था और तकब्बुर था कि वो लोग ये कहा करते थे और आज भी कहते हैं कि यहूद और नसारा के अलावा कोई भी जन्नत में दाखिल नहीं हो सकता। तो अल्लाह ताला ने आगे ख़ुद फरमा दिया, तिल का अमानियुहुम, ये इनकी आरजुएँ, ख्वाहिशें हैं, तमन्नाएँ हैं, इसकी कोई हकीकत नहीं है। अगर ये सच्चे हैं तो ए पैगम्बर आप इनसे कहिए कोई ऐसी दलील लेकर आए, ऐसी दलील लेकर आए कि जिस दलील के मुताबिक पता चले कि सिर्फ़ यही लोग जाएंगे जन्नत में। तो ऐसी तो कोई दलील है ही नहीं और नहीं ला सकते। तो मालूम हुआ कि ये इनकी आरजुएँ और तमन्नाएँ थी और ये लोगों पर अपना गुस्सा निकालते हुए, हसद निकालते हुए ये कहा करते थे कि हम ही जन्नत में दाखिल होने वाले हैं। बला मन अस्लम वजहहु लिल्लाहि, जो शख्स मुती बना दे अपने चेहरे को अल्लाह के लिए, वह हुआ मुहसिनुन, और वो नेक हो, फलहु अजरुहु इंद रब्बिही, बस उसी के लिए अजर है उसके रब के यहाँ। वला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, और ना ही ऐसे लोगों पर खौफ होगा और ना ही वो गमज़दा होंगे। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आगे इनका जवाब दिया है जो ये कहते हैं कि हम ही जन्नत में जाएंगे। तो अल्लाह ताला ने फरमाया ऐसा नहीं है कि यही जन्नत में जाएंगे, बल्कि जन्नत में वो जाएगा जो अपने आप को अल्लाह के सपुर्द कर दे, यानी अपने आप को, अपने चेहरे को, अपने पूरे जिस्म को, अपने पूरे वजूद को अल्लाह का मुती बना दे, वही जन्नत में जाएगा। और आगे फरमाया और वो नेक हो। मुती एक तो ये है कि ईमान लाने के बाद बंदा ये कहता है कि मैं अल्लाह का सच्चा बंदा हूँ, मैं तौहीद परस्त हूँ, ईमान लाया हूँ, मैं किसी और का बंदा नहीं हूँ। एक तो ये खाली इकरार है, लेकिन उसके साथ आमाल भी करने हैं। फलहु मुहसिनुन, कि उस इकरार के साथ वो नेक हो, खालिस हो, उस इकरार के साथ और नेकियां करने वाला हो। अल्लाह ताला ने फरमाया उसी को अल्लाह के यहाँ अजर मिलेगा और वही जन्नत में जाएगा और उस पर ना खौफ होगा ना गम होगा। बाकी ये जो बातें कर रहे हैं ये इनकी बातें खाली तमन्नाएँ और आरजुएँ हैं। और अब अगली आयत में अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाते हैं कि ये दोनों एक दूसरे के ख़िलाफ़ हैं। यहूद और नसारा एक दूसरे के ख़िलाफ़ बातें करते हैं। वक़ालतिल यहूदु लैसतिन नसारा अला शै, तो कहा यहूदियों ने नहीं है नसारा यानी ईसाई किसी चीज़ पर, यानी इनके लिए कुछ भी नहीं है, किसी दीन पर नहीं है, ये बेदीन है। वक़ालतिन नसारा लैसतिल यहूदु अला शै, और ईसाइयों ने कहा कि यहूदी किसी दीन पर नहीं है, ये बेदीन है, और उन्होंने कहा ये बेदीन है। अल्लाह ताला ने फरमाया वहुम यतलूनल किताब, और ये दोनों ग्रोह किताब की तिलावत करते हैं। कौन सी किताब? तौरात और इंजील की। और इसके अंदर क्या है? तौरात के अंदर सैयदना ईसा का ज़िक्र है और इंजील का ज़िक्र है, उसके बावजूद ये उसको झुटलाते हैं तौरात को, और यहूदी कहते हैं ये दीन पर नहीं है। और इंजील की तरफ आए तो ईसाइयों को पता है सैयदना मूसा का उसमें ज़िक्र है, लेकिन फिर भी ये झुटलाते और कहते हैं ईसा अलैहिस्सलाम नऊज़ुबिल्लाह, उसके बारे में बातें करते हैं, उसकी गुस्ताखियाँ करते हैं, और साथ में ईसाइयों के बारे में कहते हैं ये किसी दीन पर नहीं है। तो ये दोनों आपस में एक दूसरे के ख़िलाफ़ बातें करते हैं। कज़ालिक क़ाल अल्लज़ीना ला यअलमून मिस्ल क़ौलिहिम, अल्लाह ने फरमाया इसी तरह कहते हैं वो लोग जो ला इल्म हैं, वो लोग कहते हैं इनकी बातों की तरह।
لا علم کون ہے؟ جو مشرکین مکہ تھے، وہ جاہل تھے، اور اسی طرح ان کے علاوہ یہود و نصارہ کے علاوہ جو دوسرے بے دین لوگ تھے، یعنی جو بت پرست تھے، جو مجوسی ہیں یا جو دہریے تھے، اس طرح کے لوگ، وہ بھی تو یہی باتیں کرتے ہیں کہ ہم ہی حق پر ہیں، ہم ہی صحیح ہیں، نہ تو یہودی صحیح ہے نہ تو عیسائی صحیح ہے، ہم ہی حق پر ہیں۔ فاللہ یحکم بینہم، اللہ نے فرمایا اللہ تعالیٰ ان کا فیصلہ کرے گا ان سب کے درمیان، یوم القیامت، قیامت کے دن، فیما کانوا فیہ یختلفون، اس چیز کے بارے میں جس میں یہ اختلاف کرتے ہیں۔ یعنی قیامت کے دن اگر حق تسلیم نہیں کریں گے، کلام اللہ کو تسلیم نہیں کریں گے، اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو رسول تسلیم نہیں کریں گے، تو کل قیامت کے دن دیکھ لیں گے، اور ان کو پتہ ہے، اچھے طریقے سے جانتے بھی ہیں، پھر بھی اختلاف کر کے ایک دوسرے کو کافر کہتے ہیں اور ایک دوسرے کو بے دین کہتے ہیں، اپنے آپ کو سرخرو کرتے ہیں۔ تو اللہ نے فرمایا ان کا اختلاف کا فیصلہ کل قیامت کے دن ہوگا، پھر پتہ چل جائے گا حق پر کون ہے، درست کون ہے، صحیح کون ہے، جنت میں کون جائے گا، جہنم میں کون جائے گا۔ اگلی آیت میں پھر اللہ تعالیٰ نے ان سب کا تذکرہ کیا، وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ مَنَعَ مَسَاجِدَ اللَّهِ، فرمایا کہ کون شخص اس سے بڑا ظالم ہے، مِمَّنْ مَنَعَ مَسَاجِدَ اللَّهِ، جو اللہ کے گھروں سے لوگوں کو روکتے ہیں، أَن يُذْكَرَ فِيهَا اسْمُهُ، کہ اس کے اندر اللہ کا ذکر کیا جائے، اللہ کے نام کا ذکر کیا جائے، وَسَعَىٰ فِي خَرَابِهَا، اس کو برباد کرنے کی کوشش کرتے ہیں، أُولَٰئِكَ مَا كَانَ لَهُمْ، یہی وہ کہ نہیں تھا، ما کان لہم، ان کے لیے، ان یدخلوہا، کہ اللہ کے گھروں کے اندر داخل ہوتے، الا خائفین، مگر ڈرتے ہوئے، خوف کرتے ہوئے۔ حقیقت یہ تھی جو متولی اور جو نظام کو سنبھالنے والے ہیں، چاہے وہ یہودی ہوں، چاہے ان کے اپنے وہ عبادت خانے ہوں، معبد خانے ہوں، یا عیسائی ہوں ان کے کلیسا ہوں، یا مسلمان ہوں ان کے مساجد ہوں، ان کو سنبھالنے والے، ان کو چاہیے کہ اگر وہ خود بھی داخل ہوتے ہیں تو وہ بھی خوف کے عالم میں داخل ہوں کہ اللہ کی دربار میں داخل ہو رہے ہیں۔ ایسا نہیں ہے کہ یہ خود دوسروں کو اس سے منع کرتے پھرے، بلکہ ان کو چاہیے تھا کہ یہ خود بھی خوف کے عالم میں اللہ سے ڈرتے ہوئے اللہ کے گھروں میں حاضری دے۔ اور آگے فرمایا لہم فی الدنیا خزی ولہم فی الآخرۃ عذاب عظیم، ان کے لیے دنیا میں بھی رسوائی ہے اور آخرت میں بھی بڑا ہی عذاب ہے۔ کون لوگ؟ جو اللہ کے گھروں سے لوگوں کو منع کرتے ہیں۔ اس کے اندر اگر غور کیا جائے تو پتہ چلے گا کہ مشرکین مکہ نے نبی علیہ السلام کو اور صحابہ اکرام کو بیت اللہ سے روکا تھا، حتیٰ کہ حج و عمرے پر بھی پابندی لگا دی تھی، نہیں چھوڑتے تھے۔ یہ ان کو خطاب کیا گیا ہے۔ اور اگر پیچھے جاتے ہیں تو نصارہ نے جب بیت المقدس پر جب قبضہ کیا تو اس قبضے کے بعد انہوں نے یہودیوں کو وہاں سے نکال دیا اور ان کو بیت المقدس کے اندر داخل نہیں ہونے دیتے تھے۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا جو اللہ کے گھروں سے لوگوں کو روکے، ان سے بڑا کوئی ظالم نہیں ہے، اور ان کے لیے کیا ہے؟ دردناک عذاب ہے، دنیا میں بھی رسوائی ہے اور آخرت میں بھی بہت بڑا عذاب ہے۔ تو یہ تمام گروہوں کے لیے اللہ کا پیغام ہے کہ جو اللہ کے دین کی طرف آنا چاہتے ہیں، جو مساجد کی طرف آنا چاہتے ہیں، ان کی ترغیب بڑھاؤ، ان کو ترغیب دو، ان کو لے کر آؤ۔ ایسا نہیں ہے کہ ان کو اللہ کے گھروں سے دور کرو اور بھگاؤ۔ اللہ تعالی ہمیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما توفیق الا باللہ۔